क्या आपका नाम उर्दू के हरूफ बे या वाव या इंग्लिश के हरूफ BW से शुरू होता है? तो मुमकिन है आप अपनी शख्सियत के उन राजों से आज तक नावाकिफ़ हों जो आपकी किस्मत, सोच, रूहानी कुव्वत, मोहब्बत, दौलत और ज़िंदगी के बड़े फ़ैसलों पर असरअंदाज होते हैं। कहा जाता है कि बे और वाव वाले अफराद के अंदर एक ऐसी कशिश पोशीदा होती है जो लोगों को बेख्तियार अपनी तरफ मुतवज्जे करती है। इनके दिल में एक अलग दुनिया आबाद होती है। इनकी खामोशी में भी पैगाम होता है। इनकी मोहब्बत आम मोहब्बत नहीं होती और इनकी दुआ अक्सर दूसरों से पहले कबूलियत के दरवाजे तक पहुंच जाती है। आज की इस खुसूसी वीडियो में हम जानेंगे बे और वाव वाले अफराद की शख्सियत के 3 हैरान कुन राज, इनकी 5 खुफिया ताकतें, इनके लिए सबसे कामयाब पेशे और कारोबार, जून से जुलाई 2026 तक के हालात, खुशकिस्मती के पत्थर, बे और वाव वाली ख़वातीन के पुरअसरार राज, नक्शे ज़ोहरा की हैरत अंगेज़ अफादियत और आखिर में एक ऐसा इस्म आज़म जिसके मुताल्लिक कहा जाता है कि ये दिलों के बंद दरवाज़ों को खोलने में मददगार साबित होता है। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मुमकिन है आज आप अपने बारे में वो जान लें जो पहले कभी ना जान सके हों। शख्सियत के 3 अहम राज। पहला राज, दिल और रूह का गैर मामूली ताल्लुक़। बे और वाव वाले अफराद ज़ाहिरी तौर पर जितने मजबूत नज़र आते हैं, अंदर से इतने ही हसास होते हैं। ये दूसरों के दर्द को जल्द महसूस कर लेते हैं। कई मरतबा इनके दिल में अचानक कोई एहसास पैदा होता है और बाद में वो बात सच साबित हो जाती है। यही वजह है कि बहुत से लोग इन्हें खुशकिस्मत समझते हैं। सैयारा ज़ोहरा की निस्बत इनके अंदर मोहब्बत, खूबसूरती और नरमी का अंसर पैदा करती है। ये लोगों को उनके ओहदे या दौलत से नहीं बल्कि इनके दिल से पहचानते हैं। अगर ये किसी से मोहब्बत करें तो पूरे खुलूस के साथ करते हैं। अगर किसी से नाराज़ हो जाएं तो खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। इनके दिल में रूहानी लताफत पाई जाती है जो इन्हें आम लोगों से मुख्तलिफ बनाती है। दूसरा राज, खामोश कुव्वत। इन अफराद के मुताल्लिक अक्सर लोग समझते हैं कि ये नर्म मिजाज होते हैं, लेकिन हकीकत इसके बरक्स होती है। ये लोग खामोश रहकर हालात का जायज़ा लेते हैं। जब फैसला करते हैं तो अक्सर दुरुस्त साबित होते हैं। ये जल्दबाजी पसंद नहीं करते। इनके अंदर एक पोशीदा क़यादत मौजूद होती है। लोग अक्सर इनसे मशवरा लेना पसंद करते हैं। मुश्किल वक्त में इनकी जहनी मजबूती नुमायाँ हो जाती है। ये शोर मचाने के बजाय नताइज पर तवज्जो देते हैं। इसी वजह से ज़िंदगी के अहम मराहिल में कामयाबी इनका मुकद्दर बनती है। तीसरा राज, कशिश और मकबूलियत। सैयारा ज़ोहरा की तासीर इनके चेहरे, अंदाज़े गुफ्तगू और शख्सियत में ख़ास कशिश पैदा करती है। ये जहाँ भी जाएं अपनी मौजूदगी का एहसास छोड़ जाते हैं। बाज़ औक़ात लोग ख़ुद भी नहीं जानते कि वो उनकी तरफ क्यों मुतवज्जे हो रहे हैं। इनकी मुस्कुराहट, लहजा और अंदाज़ लोगों को मुतासिर करता है। ये दिल जीतने का फ़न जानते हैं। इनकी महफिल में लोग सुकून महसूस करते हैं। इनके दोस्त कम मगर मुखलिस होते हैं। अगर ये अपनी सलाहियतों को पहचान लें तो बहुत आगे जा सकते हैं। यही इनकी शख्सियत का सबसे बड़ा राज है। इन अफराद की 5 खुफिया ताकतें। नंबर 1, दिलों को पढ़ने की सलाहियत। ये लोगों के चेहरों से इनके जज्बात समझ लेते हैं। कई मरतबा इन्हें अल्फाज की ज़रूरत नहीं पड़ती। इनकी बसीरत हैरान कुन होती है। धोखा देने वाले लोगों को ये जल्द पहचान लेते हैं। अगरचे बाज़ औक़ात ये अपनी इसी सलाहियत को नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन जब अपने दिल की आवाज़ सुनते हैं तो नुकसान से बच जाते हैं। ये कुव्वत इन्हें ताल्लुकात में कामयाब बनाती है। लोग इनके मशवरों पर एतमाद करते हैं। इनकी यही खूबी इन्हें मुमताज़ बनाती है। नंबर 2, हालात बदलने की कुव्वत। ये लोग नाकामी के बाद भी दोबारा उठ खड़े होते हैं। मुश्किलात इन्हें कमज़ोर नहीं बल्कि मजबूत बनाती हैं। इनके अंदर उम्मीद का चिराग देर तक रोशन रहता है। ये नामुमकिन को मुमकिन बनाने की सलाहियत रखते हैं। लोग अक्सर इनकी वापसी पर हैरान रह जाते हैं। ये ज़िंदगी से जल्द हार नहीं मानते। इनका यही जज्बा इन्हें कामयाबी तक पहुँचाता है। नंबर 3, रूहानी कशिश। बे और वाव वाले अफराद की दुआ में तासीर पाई जाती है। ये इबादत और रूहानी अमाल की तरफ जल्द माइल होते हैं। जब दिल से दुआ करते हैं तो अजीब सुकून महसूस करते हैं। इनकी नीयत अक्सर साफ़ होती है, इसीलिए लोग इनके करीब रहना पसंद करते हैं। इनके अंदर एक पोशीदा नूरानी कैफियत मौजूद होती है जो इन्हें दूसरों से अलग करती है। नंबर 4, मोहब्बत को कायम रखने की सलाहियत।
یہ تعلقات نبھانا جانتے ہیں، رشتوں کی قدر کرتے ہیں، اگر انہیں سچا ساتھی مل جائے تو عمر بھر وفادار رہتے ہیں۔ یہ اپنے پیاروں کے لیے قربانی دینے سے نہیں گھبراتے، ان کی محبت دکھاوے سے پاک ہوتی ہے، یہی وجہ ہے کہ لوگ ان پر اعتماد کرتے ہیں۔ نمبر 5، دولت کو سنبھالنے کی صلاحیت۔ ستارہ زہرہ کی نسبت انہیں آسائشوں کی سمجھ عطا کرتی ہے۔ یہ خوبصورتی، تجارت اور مالی منصوبہ بندی میں اچھے ثابت ہوتے ہیں۔ اگر یہ مستقل مزاجی اختیار کریں تو دولت جمع کرنے کی بہترین صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان کی مالی بصیرت وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط ہوتی جاتی ہے، یہ اپنی محنت کا پھل حاصل کر لیتے ہیں۔ 7 بہترین پیشے اور کاروبار۔ نمبر 1، زیب و آسائش اور فیشن سے متعلق کام۔ نمبر 2، جائیداد اور تعمیرات۔ نمبر 3، کاروباری مشاورت۔ نمبر 4، تدریس اور تربیت۔ نمبر 5، ذرائع ابلاغ اور تحریر۔ نمبر 6، زیورات اور قیمتی پتھروں کا شعبہ۔ نمبر 7، حسن، آرائش اور خواتین سے متعلق کاروبار۔ سیارہ زہرہ خوبصورتی، کشش، تجارت اور مالی استحکام کا نمائندہ سمجھا جاتا ہے، اسی لیے یہ شعبے بے اور واو والے افراد کو دوسروں کی نسبت زیادہ فائدہ دے سکتے ہیں۔ ان میدانوں میں انہیں عزت، شہرت اور بہتر آمدنی حاصل ہونے کے امکانات ہوتے ہیں۔ جون 2026 تا جولائی 2026 کے ماہانہ حالات۔ جون 2026 مالی حالات۔ جون کا مہینہ مالی معاملات کے اعتبار سے محتاط رہنے کا اشارہ دیتا ہے۔ اس مہینے میں اچانک اخراجات سامنے آ سکتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ایسی نئی راہیں بھی کھل سکتی ہیں جن سے آمدنی میں اضافہ ممکن ہو۔ اگر آپ کسی کاروبار سے وابستہ ہیں تو پرانے رابطے فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ رکی ہوئی رقم ملنے یا کسی پرانے معاملے کے حل ہونے کے امکانات بھی موجود ہیں۔ سیارہ زہرہ کی مثبت تاثیر آپ کو مالی مواقع کی طرف متوجہ کرے گی، لیکن جلد بازی سے بچنا ضروری ہوگا۔ محبت اور ازدواجی زندگی۔ جون میں جذبات معمول سے زیادہ طاقتور رہیں گے۔ اگر کسی سے ناراضی چل رہی ہے تو صلح کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔ غیر شادی شدہ افراد کی زندگی میں کسی خاص شخصیت کی آمد متوقع ہو سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کو شریک حیات کے جذبات کو زیادہ اہمیت دینی ہوگی۔ اس مہینے میں دل کی بات دل تک پہنچانے کے مواقع مل سکتے ہیں۔ روزگار اور کاروبار۔ جون میں کام کے میدان میں نئے منصوبے سامنے آ سکتے ہیں۔ کچھ افراد کو نئی ذمہ داریاں مل سکتی ہیں۔ اگر آپ ملازمت کی تلاش میں ہیں تو مہینے کے دوسرے حصے میں اچھی خبر ملنے کا امکان ہے۔ کاروباری افراد کو نئے معاہدوں یا نئے گاہکوں سے فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ صحت۔ ذہنی تھکن اور نیند کی کمی سے بچنا ضروری ہوگا۔ پانی کا زیادہ استعمال اور مناسب آرام آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ جسمانی توانائی میں اتار چڑھاؤ آ سکتا ہے، اس لیے اپنی روزمرہ عادات پر توجہ دیں۔ روحانی حالات۔ جون روحانی بیداری کا مہینہ ثابت ہو سکتا ہے۔ کئی بے اور واو والے افراد کو عبادات اور ذکر میں خاص سکون محسوس ہوگا۔ بعض دعائیں جلد قبول ہونے کی امید پیدا کر سکتی ہیں۔ دل کی بے چینی کم ہونے لگے گی اور اندرونی اطمینان میں اضافہ ہوگا۔ جولائی 2026 مالی حالات۔ جولائی مالی استحکام اور ترقی کا مہینہ ثابت ہو سکتا ہے۔ جون میں کی گئی محنت کے نتائج ظاہر ہونا شروع ہوں گے۔ کاروباری معاملات میں بہتری اور منافع کے امکانات روشن ہوں گے۔ کسی نئی سرمایہ کاری یا مالی منصوبے کے متعلق اہم فیصلہ سامنے آ سکتا ہے۔ سیارہ زہرہ کی تاثیر دولت اور آسائش کے معاملات میں نسبتاً بہتر نتائج پیدا کر سکتی ہے۔ محبت اور ازدواجی زندگی۔ جولائی محبت اور تعلقات کے حوالے سے خوشگوار تبدیلیوں کا مہینہ ہے۔ دلوں کی دوریاں کم ہونے لگیں گی، غلط فہمیاں ختم ہونے کے امکانات پیدا ہوں گے۔ کچھ افراد کے لیے رشتہ طے ہونے یا تعلق مضبوط ہونے کی نوید موجود ہے۔ شادی شدہ افراد کو شریک حیات کی طرف سے محبت اور تعاون زیادہ محسوس ہوگا۔ روزگار اور کاروبار۔ جولائی میں ترقی اور کامیابی کے امکانات جون کی نسبت زیادہ ہوں گے۔ اعلیٰ عہدیدار افراد کی توجہ حاصل ہو سکتی ہے۔ کاروباری حلقوں میں آپ کی ساکھ مضبوط ہوگی۔ کئی افراد کو ایسا موقع مل سکتا ہے جس کا انتظار وہ کافی عرصے سے کر رہے تھے۔ نئے منصوبے مستقبل کی کامیابی کی بنیاد بن سکتے ہیں۔ صحت مجموعی طور پر بہتر رہے گی۔ پرانے مسائل میں کمی آ سکتی ہے۔ ذہنی دباؤ نسبتاً کم ہوگا۔ مثبت سوچ اور بہتر معمولات آپ کی توانائی میں اضافہ کریں گے۔ روحانی حالات۔
जुलाई में रूहानी कुव्वत पहले से ज़्यादा मजबूत महसूस हो सकती है। ख्वाबों, वजदान और दिल के एहसासात में गैर मामूली इजाफा होगा। कई अफराद को अपने रूहानी मकासद ज़्यादा वाज़ेह दिखाई देने लगेंगे। ये महीना दुआओं, ज़िक्र और नेक अमाल के लिए ख़ास अहमियत रखता है। जून और जुलाई 2026 का खुलासा। बे वाव से शुरू होने वाले नामों के लिए जून तैयारी का महीना और जुलाई कामयाबी का महीना साबित हो सकता है। जून में सब्र, हिकमत और मंसूबाबंदी ज़रूरी होगी, जबकि जुलाई में इस मेहनत के समरात हासिल होने के इम्कानात ज़्यादा होंगे। माली, जज्बाती, कारोबारी और रूहानी मैदानों में बेहतरी की राहें खुल सकती हैं, बशर्तिया आप अपनी सलाहियतों पर एतमाद रखें और जल्दबाजी से गुरेज करें। बे और वाव के नाम वाली ख्वातीन के हैरान कुन इसरार। अगर किसी खातून का नाम बे या वाव से शुरू होता है तो उसकी शख्सियत में बाज़ ऐसी परतें मौजूद होती हैं जिन्हें हर शख्स समझ नहीं पाता। ये ख्वातीन अपने दिल की असल कैफियत बहुत कम लोगों पर ज़ाहिर करती हैं। बज़ाहिर ये नरम मिजाज, पुरसुकून और मुतवाज़न दिखाई देती हैं, लेकिन इनके अंदर एक इंतहाई मजबूत इरादा पोशीदा होता है। ये अपनी ज़िंदगी के अहम फ़ैसले अक्सर खामोशी से करती हैं और लोगों को इस वक्त हैरान कर देती हैं जब इनके फ़ैसलों के नताइज सामने आते हैं। इनकी सबसे पुरअसरार खूबी ये होती है कि ये लोगों की नीयतों को जल्द महसूस कर लेती हैं। बाज़ औक़ात इन्हें किसी शख्स के बारे में पहली मुलाकात ही में ऐसा एहसास हो जाता है जो बाद में दुरुस्त साबित होता है। ये ख्वातीन अपनी इज़्ज़त नफ्स पर कभी समझौता नहीं करती। अगरचे ये मोहब्बत में इंतहाई मुखलिस और वफ़ादार होती हैं, लेकिन बेकदरी को ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं करती। इनकी आंखों में एक ख़ास कशिश और गहराई पाई जाती है, जिसकी वजह से लोग बार बार इनकी तरफ मुतवज्जे होते हैं। ये ख्वातीन अपने राज़ों की बेहतरीन मुहाफ़िज़ समझी जाती हैं। बहुत से लोग इनके करीब रहते हैं, लेकिन फिर भी इनकी शख्सियत के मुकम्मल इसरार तक नहीं पहुँच पाते। सैयारा ज़ोहरा की निस्बत की वजह से इनमें नफासत, सलीका और दिल मोह लेने वाली गुफ्तगू की सलाहियत पाई जाती है। इनके मुताल्लिक एक दिलचस्प बात यह भी कही जाती है कि ये दूसरों के जज्बात को अपने जज्बात से पहले महसूस कर लेती हैं। कई मरतबा ये खामोश रहकर वो सब समझ जाती हैं जो दूसरे लोग लंबी गुफ्तगू के बावजूद नहीं समझ पाते। ये ख्वातीन अपने घर, ख़ानदान और पसंदीदा लोगों के लिए बड़ी कुर्बानियाँ देने का हौसला रखती हैं, लेकिन अपनी कुर्बानियों का चर्चा पसंद नहीं करती। इनके दिल में मोहब्बत समंदर की तरह गहरी होती है, मगर वो हर शख्स को उस समंदर की गहराई देखने नहीं देती। बे और वाव वाली ख्वातीन अक्सर अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा ख्वाब अपने दिल में छुपाए रखती हैं जिसके बारे में वो किसी को नहीं बताती, लेकिन खामोशी से इसे हकीकत बनाने की कोशिश करती रहती हैं। इनकी सबसे बड़ी पुरअसरार ताकत ये है कि जब लोग इन्हें कमज़ोर समझ रहे होते हैं तब वो अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी के करीब पहुंच रही होती हैं। और यही वजह है कि बे और वाव से शुरू होने वाले नाम रखने वाली ख्वातीन को समझना आसान नहीं होता, क्योंकि इनकी शख्सियत का एक हिस्सा हमेशा राज ही रहता है और यही राज इन्हें दूसरों से मुनफरिद और यादगार बनाता है। खुशकिस्मती के पत्थर। डायमंड हीरा कशिश, इज़्ज़त और एतमाद में इजाफे का निशान समझा जाता है। दिल की मजबूती पैदा करता है। फैसला साजी में मददगार माना जाता है। माली इस्तेहकाम से मंसूब किया जाता है। ज़ोहरा से ख़ास निस्बत रखता है। चांदी या सोने की अंगूठी में पहनना चाहिए। सफ़ेद पुखराज, इसे ज़हनी सुकून से मंसूब किया जाता है। रिश्तों में हम आंगी पैदा करने के लिए मारूफ है। माली मामलात में बेहतरी की उम्मीद से इस्तेमाल किया जाता है। रूहानी तवज्जो में मददगार होता है। एतमाद में इजाफा करता है। जुमा के दिन पहनना बेहतर होता है। नक्श ज़ोहरा की अहमियत और फ़वाइद। नक्श ज़ोहरा को मोहब्बत, कशिश, रिज़्क और मकबूलियत से मंसूब किया जाता है। मेरा मानना है कि बे और वाव से शुरू नाम वाले अफराद के लिए ये नक्श खुसूसी अहमियत रखता है। मोहब्बत के मामलात में इसे दिलों में नरमी, उल्फत और बाहमी हमांगी पैदा करने का ज़रिया समझा जाता है। इस दवाजी ज़िंदगी में पैदा होने वाली सर्द मोहरी को कम करने के लिए भी ये नक्श रूहानी मददगार होता है। तिजारत और कारोबार के हवाले से ये नक्श गाहकों की तवज्जो, बेहतर ताल्लुकात और कारोबारी वुसअत की अलामत बनता है। इसकी मौजूदगी में गाहकों की भीड़ ख़त्म नहीं होती, इसीलिए इस नक्श का राज किसी से बयान नहीं करना चाहिए। माली मामलात में इसे बरकत, आमदनी में इस्तेहकाम और नए मौक़े के हुसूल से मंसूब किया जाता है। सैयारा ज़ोहरा चूँकि हुस्न, कशिश और आसूदगी का नुमाइंदा है, इसीलिए नक्श ज़ोहरा को भी इन्हीं सिफ़ात का मज़हर करार दिया जाता है। बाद अफराद
اسے اپنی دکان، دفتر یا گھر میں محفوظ رکھتے ہیں تاکہ مثبت اثرات حاصل کر سکیں۔ روحانی روایات کے مطابق اس نقش کو احترام اور پاکیزگی کے ساتھ رکھنا بہتر ہوتا ہے۔ نوٹ: ہمارے ادارے میں نقش زہرہ کو خاص احتیاط کے ساتھ چاندی پر تیار کیا جاتا ہے۔ اسم اعظم کے حیران کن راز: بے اور واو سے شروع نام والے افراد کے لیے روحانی روایات میں یا ودودو یا بدوہو کو خاص اہمیت دی جاتی ہے۔ میرا ماننا ہے کہ یہ اسم اعظم فراخی رزق، محبت، دلوں کی نرمی، روحانی کشش اور باطنی سکون سے منسوب ہے۔ بعض اہل روحانیت کے نزدیک اس ورد کی پابندی انسان کے اندر اعتماد، مثبت سوچ اور دل کو اطمینان پیدا کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اس ذکر کا ایک راز یہ بھی ہے کہ جب انسان اخلاص کے ساتھ اسے پڑھتا ہے تو اس کے دل سے منفی خیالات اور بے چینی آہستہ آہستہ ختم ہو جاتی ہے، اور اس ورد کی برکت سے انسان کے لہجے، گفتگو اور شخصیت میں ایک خاص کشش پیدا ہو جاتی ہے۔ محبت اور تعلقات کے معاملات میں بھی اسے خیر و برکت کی دعا کے طور پر پڑھا جاتا ہے۔ بے اور واو والے افراد چونکہ سیارہ زہرہ سے منسوب سمجھے جاتے ہیں، اس لیے اس ذکر کو ان کی روحانی مناسبت کے حوالے سے خاص اہمیت حاصل ہے۔ میرا تجربہ ہے کہ اس ورد کی پابندی سے دل مضبوط اور ارادے پہلے سے زیادہ پختہ ہو جاتے ہیں۔ اس ذکر کا اصل مقصد صرف دنیاوی فائدہ نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی محبت اور قرب حاصل کرنا ہے۔ اسم اعظم پڑھنے کا طریقہ: ایک تنہا مقام کا انتخاب کریں، باوضو ہو کر قبلہ رخ بیٹھیں اور چند لمحے یکسوئی اختیار کریں۔ ابتدا میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اس کے بعد یا ودودو یا بدوہو 40 مرتبہ پڑھیں اور آخر میں پھر 11 بار درود پاک پڑھیں۔ ورد مکمل ہونے پر اپنے لیے، والدین کے لیے اور تمام اہل ایمان کے لیے دعا کریں۔ یہ عمل کم سے کم 40 یوم بلا ناغہ کریں۔ جو شخص مستقل مزاجی، اخلاص اور یقین کے ساتھ اس عمل کو جاری رکھتا ہے، وہ اپنے دل، سوچ اور زندگی میں مثبت تبدیلیوں کو زیادہ گہرائی سے محسوس کر سکتا ہے۔ آخری پیغام: اب ایک لمحہ رک کر خود سے سوال کریں، کیا واقعی آپ کی شخصیت میں یہ خاموش طاقت، یہ کشش اور یہ اندرونی وجدان موجود ہے جس کا ذکر کیا گیا؟ اگر ہاں تو یقیناً آپ آج پہلی بار اپنے آپ کو صحیح انداز میں سمجھ رہے ہیں۔ اب ہم آپ سے ایک چھوٹی سی مگر بہت اہم درخواست کرتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں یا ودودو یا بدوہو لکھیں اور ساتھ یہ بھی بتائیں کہ آپ کا نام کس حرف سے شروع ہوتا ہے، کیونکہ یہ صرف ایک کمنٹ نہیں ہوگا بلکہ ایک ایسی روحانی پہچان ہوگی جو ہمیں بتائے گی کہ اس ویڈیو تک کون کون لوگ واقعی پہنچے اور اپنے اندر کے راز کو محسوس کر سکے، اور ہو سکتا ہے آپ کا یہی کمنٹ کسی کو اور کے لیے اس ویڈیو تک پہنچنے کا ایک ذریعہ، ایک روحانی اشارہ بن جائے۔ ہمارے چینل سنگ ستارے ود حسن الوی کے ساتھ جڑے رہیے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیا کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اس طرح کی دیگر معلوماتی اور روحانی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لائک اور سبسکرائب کریں۔ زندگی کے تمام امور میں بہترین علمی رہنمائی کے لیے ہمارا رابطہ حسن الوی 0331 9128 133 0333 33 00913۔ اب آپ ہم سے بذریعہ واٹس ایپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔